नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे इंसान के बारे में बताएंगे कि जैसे अरूज के बाद जब सवाल मिला तो ऐसा सवाल मिला कि सब तंग रह गए। आज हम आपको बताने जा रहे हैं टीपू ट्रक्का वाला के बारे में। ये वो शख्स था जिसे लाहौर एयरपोर्ट की पार्किंग में कत्ल किया गया था। एयरपोर्ट पार्किंग में जख्मी होने वाला एक बड़े दुश्मनदार ग्रुप का सरबराह टीपू ट्रक्का वाला तकरीबन 48 घंटों तक जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला रहा और फिर म्यू अस्पताल में जख्मों की ताब ना लाते हुए जिंदगी की बाजी हार गया। इसकी मौत की खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। डॉक्टरों की तरफ से उसकी मौत डिक्लेयर होते ही म्यू अस्पताल में मौजूद उसके साथी और एहलखाना धाड़े मार मार कर रोने लगे। शालमी की मार्केट सोग में बंद कर दी गई। टीपू ट्रक्का वाला की रहायश और अड्डे पर सियासी शख्सियात के अलावा रिश्तेदार और दोस्त अहबाब जोक दर जोक आते रहे। शालमी अड्डे पर मीडिया के लोगों को अंदर ना जाने दिया गया और आम ताज़ियत पर आने वाले अफराद की तलाशी ली गई। तफसीलात के मुताबिक टीपू ट्रक्का वाला अपने बच्चों को मिलने के लिए चंद रोज़ कबल दुबई गया था, जहां पर कुछ दिन रहने के बाद वो बुध की शाम को वापस आया। वो एयरपोर्ट लॉन्च से बाहर निकलकर पार्किंग में अपने दो साथियों और पुलिस एहलकारों शकील भट्ट और शकीला और महबूब इलाही के हमरा अपनी गाड़ी में बैठने लगा। तो इसी दौरान एक नौजवान ने 9mm पिस्टल से उस पर फायरिंग कर दी। उसी दौरान टीपू को रिसीव करने वाले शकील उर्फ शकीला और महबूब इलाही ने हवाई फायरिंग भी की, जिस पर वहां मौजूद लोगों ने सोचा कि पुलिस वर्दियों में मलबूस अफराद ने टीपू ट्रक्का वाला पर फायरिंग की। फायरिंग की ज़द में आकर टीपू ट्रक्का वाला और एक राहगीर शदीद जख्मी हो गए, जबकि फायरिंग की आवाज़ सुनकर एएसएफ ने फौरी तौर पर खुर्रम भट्ट नामी शख्स और शकील भट्ट को हिरासत में ले लिया, जिसके बाद फौरन टीपू ट्रक्का वाला को अस्पताल पहुंचा दिया गया, जहां पर 6 सर्जनों ने तकरीबन 6.5 घंटों तक उसकी सर्जरी भी की। इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में भी मुंतकिल कर दिया गया, जहां टीपू को तकरीबन 40 घंटे तक वेंटिलेटर पर रखा गया, लेकिन वो जिंदगी की बाजी ना जीत सका। खुर्रम भट्ट नामी शख्स को एएसएफ ने तफ्तीश के बाद पुलिस के हवाले कर दिया, जहां उसने बयान दिया कि उसके भाई को 2001 में टीपू ट्रक्का वाला ने कत्ल कराया था, जिसका बदला लेने के लिए उसने हमला किया था। सरवर रोड पुलिस के मुताबिक उन्होंने टीपू ट्रक्का वाला के मामू सुल्तान महमूद उर्फ बच्चू पहलवान की रिपोर्ट पर खुर्रम भट्ट और उसके चंद नामालूम साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। उधर आरिफ अमीर उर्फ टीपू ट्रक्का वाला के कत्ल पर ऑल पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट ने लाहौर में गुड्स ट्रांसपोर्ट की हड़ताल का ऐलान भी कर रखा था। अंजुमन ताजरान शाह आलम रोड, जिसमें 300 छोटी बड़ी मार्केटों के ताजर ने आरिफ अमीर उर्फ टीपू ट्रक्का वाला के कत्ल के खिलाफ अपनी मार्केट्स भी बंद किए रखी थीं। टीपू की हलाकत से 20 साला दुश्मनी का बाब बंद हो गया। दुश्मनी का बुनियादी किरदार टीपू और उसके दोस्त दो भाई हनीफा और शफीक थे। मुकदमा कत्ल पर इख्तलाफात हुए। हनीफा बाबा टॉप 10 इश्तिहारियों से जा मिला और 1994 में टीपू ट्रक्का वाला के बाप बिल्ला ट्रक्का वाला को मार डाला। टीपू ने टॉप 10 इश्तिहारियों में मुखबर बनाए और फिर वो एक एक करके कत्ल होना शुरू हो गए। सूबाई दारुल-हुकूमत में तकरीबन 20 साल से चलने वाली दुश्मनी का बाब टीपू ट्रक्का वाला की मौत के बाद ख़त्म हो गया। मकतूल का बाप भी शाह आलम डेरे पर मुखालिफ टॉप 10 इश्तिहारियों की गोलियों का शिकार हुआ था। टीपू ने वालिद के कत्ल के बाद दुश्मनी को बुरहान चढ़ाया और इस दुश्मनी में पिछले कई सालों से 20 अफराद मारे जा चुके हैं, जिनमें बड़े बड़े नाम शामिल हैं, जो कि कभी तो मुखालफिन के हाथों और कभी मुबैना पुलिस मुकाबलों में मारे जाते रहे। टीपू ट्रक्का वाला के मुखालफिन इसी दुश्मनी में अपर हैंड रहने के लिए मुख्तलिफ मौक़ों पर अपने अपने तल्लक वाले पुलिस अफसरान से शरारतें करवाते और शहर में होने वाले वाक़यात पर एक दूसरे के खिलाफ सच्चे झूठे मुकदमात दर्ज करवाते थे। मुकदमात दर्ज होने पर दोनों ग्रोहों के मुअय्यन अरकान मफरूर हो जाते और कई कई माह तक एक ग्रोह लाहौर पर अपनी हुक्मरानी के दावे करता। ईवान अदल के बाहर होने वाले हमले में टॉप 10 इश्तिहारी खालिद चिट्टा और इसकी टीम ने टीपू पर हमला किया, लेकिन फिर भी बच निकला। हमले में टीपू के गनमैन और एक राहगीर समेत 5 अफराद हलाक हो गए।
اوان عدل کے باہر ٹیپو ٹرکاں والا پر حملے کا آخری ملزم مبین بٹ تھا، جسے چند روز قبل کوٹ لکھپت جیل سے نکلوانے کے بعد مبینہ پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔ انڈر ورلڈ کی دنیا میں مبین بٹ کی پولیس مقابلے میں ہلاکت کا ذمہ دار بھی ٹیپو ٹرکاں والا کو ٹھہرایا جا رہا تھا۔ 3 روز قبل لاہور ایئرپورٹ پر ہونے والے قاتلانہ حملے میں زخمی ہونے کے بعد ٹیپو 2 روز تک اسپتال میں موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا ہونے کے بعد دم توڑ گیا۔ ٹیپو ٹرکاں والا کی دشمنی لاہور کی سب سے بڑی دشمنی تھی۔ اس دشمنی کے بارے میں بہت سارے اخبارات نے رپورٹس بھی تیار کیں، جن کے مطابق تقریباً 20 سال قبل اندرون شہر رہائش 2 بھائیوں حنیف عرف حنیفہ اور شفیق عرف بابا، جو کہ ٹیپو کے یار غار تھے، انہوں نے اکبری گیٹ کے رہائشی امیر الدین تلنا والا کو 2 ساتھیوں سمیت قتل کر لیا، جس کا مقدمہ حنیف بابا اور ٹیپو وغیرہ کے خلاف درج ہوا تھا۔ مقدمہ درج ہونے کے بعد حنیف بابا وغیرہ کو یہ رنج تھا کہ ٹیپو کے والد بلا ٹرکاں والا نے اپنے بیٹے کو مقدمے سے نکلوا کر ہمیں پھنسا دیا، جہاں سے ان کے درمیان لڑائی کا آغاز ہوا، اور کئی مرتبہ حنیفہ وغیرہ نے بلا ٹرکاں والا اور ٹیپو کو قتل کرنے کے لیے کئی حملے بھی کیے، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ حنیفہ بابا اسی دوران مفرور ہو گیا اور اپنے تعلقات بھولا سنیارا گروپ سے قائم کر لیے۔ بھولا سنیارا گروپ ہمایوں گجر وغیرہ اس دور میں دہشت کی علامت تھے، اور یہ علاقہ غیر جمرود میں بیٹھ کر اپنے گینگ کو آپریٹ کیا کرتے تھے، اور بڑے بڑے بزنس مین، تاجروں اور صنعت کاروں سے جگہ ٹیکس وصول کیا کرتے تھے۔ 1994 میں حنیفہ بابا وغیرہ نے اپنے تعلقات بھولا سنیارا گروپ سے استوار کر لیے۔ اس دوران بھولا سنیارا نے اپنے ساتھی اشتہاریوں کی مدد سے شالمی چوک میں واقع اڈے پر بلا ٹرکاں والا پر 2 مرتبہ قاتلانہ حملہ کیا۔ پہلے حملے میں وہ بچ گیا، جبکہ دوسرے حملے میں مارا گیا۔ بلا ٹرکاں والا کے مرنے کے بعد اس کی دشمنی کی مکمل کمان ٹیپو ٹرکاں والا نے سنبھال لی، اور اس نے اپنے ڈیرے کو قلعہ بنا کر دشمنی نبھانا شروع کر دی۔ دوسری جانب حنیفہ بابا نے ٹیپو کے مخالفین گول منڈی کے گوگی بٹ اور طفیلی بٹ وغیرہ سے بھی تعلقات بنا لیے۔ ان تعلقات کا علم جب ٹیپو ٹرکاں والا کو ہوا تو اس کی گوگی بٹ وغیرہ کی دشمنی زور پکڑتی چلی گئی۔ دونوں گروپ ایک دوسرے کے مخالف ہو گئے۔ اس دور میں بھولا سنیارا گروپ کے پاس پنجاب کے نامور اشتہاری ہمایوں گجر، اعظم بٹ، تاجی بٹ، منازل شاہ، میاں داؤد ناصر، فہیمہ، شفیق عرف بابا اور حنیف عرف حنیفہ وغیرہ شامل ہیں، جن کا تعلق گوال منڈی گروپ سے بن گیا۔ اسی دوران ٹیپو نے بھی اس گینگ میں اپنے مقبر بنائے، اور اشتہاری نہیم خان، کیسر خان اور ان کی ٹیم کے دیگر اشتہاری اپنے ساتھ ملا لیے۔ بھولا سنیارا گروپ کے اشتہاریوں میں سے 2-3 ٹیپو ٹرکاں والا کے مخبر بن گئے، اور وہ پیسوں کے عوض اپنے ساتھیوں کی مخبری کرتے رہے۔ اس گینگ وار کے دوران عید میلاد النبی کے موقع پر لوئر مال بلال گنج میں طاہر پرنس پر بابا حنیفہ وغیرہ نے حملہ کیا، جس میں تقریباً 8 راہگیر قتل اور 2 درجن سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ حملے میں داتا دربار کے مجاول بھی شامل تھے۔ باقی کا مقدمہ اشتہاریوں، داتا دربار کے مجاول میاں گڈو، طفیل بٹ اور گوگی بٹ وغیرہ پر درج ہوا۔ بعد ازاں طاہر پرنس کو لاہور میں تعینات پولیس انسپکٹر ابرار شاہ نے مبینہ پولیس مقابلے میں مار ڈالا۔ اشتہاری ناجی بٹ کے بھائی کو اس دوران شاد باغ کے ایک تھانے دار نے زندہ بھٹی میں ڈال دیا تھا۔ بدلہ لینے کے لیے تاجی بٹ نے تھانے دار کے متعدد افراد بھی قتل کیے۔ دوسری جانب اسٹوڈنٹ لیڈر ارشد امین چودھری کی دشمنی بھی طفیلی جٹ وغیرہ سے چل پڑی۔ اقبال ٹاؤن میں ارشد امین گھر سے نکلنے کے بعد اشتہاریوں کے بابا حنیفہ وغیرہ کے ہاتھوں مارا گیا۔ ارشد امین اقبال ٹاؤن میں جس طرح سے مارا گیا، اس کا مقدمہ بھی طفیلی بٹ اور گوگی بٹ وغیرہ کے خلاف درج ہوا۔ دوسری جانب ٹیپو ٹرکاں والا اپنے مخالف اشتہاریوں کے پیچھے لگا رہا، اور آہستہ آہستہ اشتہاری مبینہ پولیس مقابلوں میں مارے جاتے رہے۔ اس دشمنی کے دوران دونوں گروہوں کی طرف سے کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے رہے، اور ایس ایس پی رینک سے لے کر کانسٹیبل تک عملے کو اپنے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ حنیفہ کو کراچی میں مبینہ پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔
भोला सुनैरा को लाहौर से मुखबरी करवा कर जमरूद में मारा गया, जबकि ताजी भट्ट और हुमायूं गुज्जर को इंस्पेक्टर नवीद सईद ने शाहदरा में मुबैना पुलिस मुकाबलों में मौत के घाट उतार दिया। इनके दीगर साथियों में मियां दाऊद, नासिर, लोमोटीवाला, कालिया और बाबा को भी मुबैना पुलिस मुकाबलों में मार दिया गया। पुलिस इंस्पेक्टर नवीद सईद, जिसका उस दौर में बड़ा नाम था, रेवेंट रोड पर बाबर वगैरह के हाथों कत्ल हो गया, जबकि टीपू ट्रक्कावाला के साथ जुड़े इश्तिहारी नईम खान और सगीर खान वगैरह भी मुबैना पुलिस मुकाबलों में मारे गए। यहाँ हर बाशऊर इंसान हिसाब लगा सकता है कि आखिर उनकी दुश्मनी का अंजाम क्या हुआ। ऐसे कामों में अंजाम सिर्फ मौत ही हुआ करती है। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं आपको ये मालूमाती वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के बारे में ऐसी मज़ेदार वीडियोस देखने को मिलती रहें। इसी के साथ ही हमें इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।